अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। हॉरर स्टोरीज विद हैदर में आपका खुश आमदीद। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। चलते हैं आज की हॉरर स्टोरी की तरफ, जिसका उन्वान है वैम्पायर। वैम्पायर के बारे में कहा जाता है कि वैम्पायर ना तो इंसान होता है और ना ही कोई जानवर। ये एक ऐसी मखलूक है जो खून पीकर जिंदा रहती है। ये कहानी अमेरिका के ब्राउन नामी शहर की है। इस शहर के बारे में कहा जाता है कि इस पाक शहर में सिर्फ कब्रिस्तान है, लेकिन हैरानकुन बात यह है कि इस कब्रिस्तान जैसे वीरान इलाके में भी रात को अजीबोगरीब आवाजें सुनाई देती हैं, और ये आवाजें करीबी इलाके में रहने वाले लोगों को साफ सुनाई देती हैं। तो हैरानकुन बात यह है कि जब इस पाक शहर में कोई नहीं रहता तो फिर ये आवाजें रात को कैसे आती हैं, और आवाजें भी इतनी भयानक हैं जैसे कोई किसी के दिल को जिस्म से निकाल रहा हो। ऐसी दर्दनाक चीखें जो आपके तसव्वुर को हिला कर रख दें। इस जगह का खौफ इस कदर है कि हुकूमत ने शहर में आने वाले रास्ते बंद कर दिए हैं ताकि कोई गलती से भी इन खतरनाक इलाकों में ना आ सके। लेकिन इस जगह की हकीकत क्या है? रात भर यहाँ ऐसी दर्दनाक चीखें क्यों सुनाई देती हैं? कहा जाता है कि ये जगह हमेशा से ऐसी नहीं थी। कई साल पहले इस इलाके में लोग रहते थे। शहर में काफी सरगर्मियां थीं। कहा जाता है कि यहाँ के एक गांव में हर साल एक बड़ा मेला लगता था, जिसमें इस गांव के साथ साथ पूरे शहर के लोग मिलने आते थे। इस मेले की खास बात यह थी कि इसका इनेकाद गुरूब आफ्ताब के बाद होता था। चुनाचा 1970 के आखिरी महीने में एक बार जब इस मेले का आखिरी दिन था, अचानक रात के वक्त पूरे इर्द गिर्द के इलाके में भगदड़ मच गई। सब लोग चीखने चिल्लाने लगे। करीब ही इस इलाके के बड़े पुजारी का घर भी था। चुनाचा शोर सुनकर वो भी अपने कुछ लोगों के साथ बाहर निकला, लेकिन वो भी नहीं समझा कि यहाँ क्या हो रहा है। ऐसी भगदड़ मची कि वो भी किसी न किसी तरह जान बचाने के लिए वहां से भागने में कामयाब हो गए। किसी तरह वो रात गुजर गई और अगली सुबह आ गई। किसी को मालूम नहीं था कि रात असल में क्या हुआ, अचानक वहां भगदड़ क्यों मच गई। लोग फिर इकट्ठे होकर इस खेत में पहुंचे, लेकिन वहां पहुंचते ही सबके होश उड़ गए। लोगों ने देखा कि खेत के अंदर एक टोकरी पड़ी है और उसमें बहुत सी लाशें हैं, जिनमें से एक वहां के पादरी की भी थी। लाशों का वो नज़ारा देखकर सबके दिल दहल गए, लेकिन फिर लोगों ने एक बहुत ही अजीब चीज देखी कि इन तमाम लाशों में खून का निशान नहीं था। गोया इन तमाम लाशों में से खून चूस लिया गया हो, और हर लाश में दो सुराख बने हुए थे, एक गर्दन पर और दूसरा पीठ पर, जैसे किसी ने इनके जिस्मों में दांत डाल दिए हों। कोई नहीं समझ सका कि यहाँ क्या हुआ। पुलिस और फोरेंसिक टीम की तहकीकात में ये बात भी सामने आई कि तमाम लाशों का खून इनके जिस्मों पर बने दो सुराखों से चूसा गया है। किसी भी लाश पर जख्म का निशान तक नहीं था। लोगों का कहना था कि इस सारे वाक़ये के पीछे कोई ना कोई शैतानी हाथ जरूर है, क्योंकि हर साल ये मेला किसी और ग्राउंड में होता था, लेकिन इस बार वो ग्राउंड खाली ना होने की वजह से वहां के इकलौते कब्रिस्तान के साथ ही मेला लगाया गया। पुलिस ने छानबीन की, लेकिन कुछ सामने नहीं आया। रफ्ता रफ्ता लोग इस वाक़ये को भी भूल गए। 2 माह गुजर चुके थे। इलाके में पहले जैसी आवाजें आने लगी। फिर एक शाम इसी मैदान में कुछ बच्चे बास्केटबॉल खेल रहे थे। फिर इसका बास्केटबॉल ग्राउंड छोड़कर इस कब्रिस्तान की तरफ चला गया। चुनाचा एक लड़का गेंद लेने के लिए इस कब्रिस्तान में पहुंचा। जब वो कब्रिस्तान गया तो देखा कि इसकी गेंद खुली कब्र में फंसी हुई है। पहले तो वो ये देखकर हैरान हुआ कि कब्र कैसे खुल सकती है, लेकिन ज्यादा तवज्जो दिए बगैर वो अपनी गेंद लेने सीधा कब्र की तरफ चला गया। लेकिन जब वो कब्र के करीब पहुंचा तो इस कब्र के अंदर से किसी के बड़बड़ाने की आवाज सुनाई देने लगी। यह सुनकर लड़का बहुत डर गया। वो गेंद लेने के लिए तेजी से नीचे झुका, लेकिन जैसे ही वो नीचे झुका तो वहां कब्र के अंदर से किसी ने इसका हाथ पकड़ लिया। लड़का जोर जोर से चीखने लगा। इसकी आवाज सुनकर इसके दोस्त वहां पहुंचे तो मालूम हुआ कि वो वहां से गायब है। उन्होंने इसे ढूंढा, लेकिन वो कहीं नहीं था। वो सब बहुत डर गए और वहां से वापस जाने लगे। और फिर कब्रिस्तान के एक कोने से इसे आवाज आई, अपने दोस्त को साथ ना ले जाना।
اس نے جلدی سے اس طرف دیکھا اور دیکھا اس کا دوست جو گیند لینے آیا تھا وہ وہیں کھڑا تھا۔ ان سب کا خیال تھا کہ شاید لڑکا ان کے ساتھ مذاق کر رہا ہے، لیکن پھر ان سب کے سامنے وہ لڑکا کالے سائے میں تبدیل ہونے لگا۔ یہ دیکھتے ہی وہ سب لڑکے وہاں سے بھاگنے لگے۔ وہ اب ان کا دوست نہیں رہا، وہ اب کچھ اور بن چکا تھا۔ پھر اس نے بھاگنے والے لڑکوں میں سے ایک کو پکڑا اور اس کے گلے میں دانت ڈال کر اس کا خون پینا شروع کر دیا۔ سب لڑکوں نے یہ سب اپنی آنکھوں سے دیکھا، اپنی جان بچانے کے لیے بھاگے۔ اگلے دن تک یہ خبر جنگل کی آگ کی طرح پورے شہر میں پھیل چکی تھی کہ اس قبرستان میں ایک ویمپائر رہتا ہے۔ پورے علاقے میں خوف کا ماحول تھا، لیکن بہت سے لوگ اسے حقیقت نہیں جان رہے تھے۔ یہ سب باتیں افواہیں ہیں، لیکن پھر دھیرے دھیرے پورے شہر میں ویمپائر حملوں کے واقعات سامنے آنے لگے۔ نہ صرف قبرستان، نہ ہی میدان، بلکہ پورے شہر میں جگہ جگہ لوگوں کی لاشیں ملنے لگیں اور ان کے جسموں سے سارا خون چوس لیا گیا تھا۔ رفتہ رفتہ اس شیطان کا خوف اتنا بڑھ گیا کہ لوگوں نے رات کو گھر سے نکلنا ہی چھوڑ دیا۔ لوگ کہتے تھے کہ اس شہر میں ایک دو نہیں بلکہ شیطانوں کا گروہ رہتا ہے، لوگوں کو مارتا ہے اور ان کا خون پیتا ہے۔ پھر ایک بہت بڑے نجومی اور غیر معمولی ماہر کی ٹیم کو بلایا گیا۔ انہوں نے بتایا کہ یہ ویمپائر اسی قبرستان سے نکلے ہیں، اور اس معاملے کی گہرائی میں جانے کے بعد ان کو یہ اور معلوم ہوا کہ یہ شیطان در حقیقت اپنی طرف سے نہیں آئے بلکہ پیدا کیے گئے ہیں۔ معلوم ہوا کہ ایک شیطان پرست جو کالا جادو کرتا تھا، اس قبرستان میں لاشوں کو قابو کرنے کے لیے وہ اپنی طاقت سے انہیں زندہ کر کے لایا تھا، اور وہ ان تمام شیطانوں کو اپنی دھن پر نچا رہا تھا۔ لیکن وہ شخص ان لاشوں کو زندہ کر کے لے آیا، لیکن وہ خود ان پر قابو نہ پا سکا اور مارا گیا۔ غیر معمولی تفتیش کاروں اور اس کے نجومی نے مل کر پتہ چلایا کہ اس شخص کے پاس چندن کی ایک خاص قسم تھی جس سے وہ ان شیطانوں کو قابو کرتا تھا، اور وہ لکڑی اب بھی اس قبرستان میں دفن تھی۔ چنانچہ وہاں کے چرچ کے پادریوں اور تفتیش کاروں نے مل کر ان شیطانوں کو قابو کرنے کا منصوبہ بنایا۔ انہوں نے ایک منصوبہ بنایا کہ ان میں سے ایک رات کو اس قبرستان میں جائے گا تاکہ شیطان اس کا شکار کرے۔ ایسا کرنے کے لیے ان کی قبروں سے باہر آئیں گے، اور ایسا کرنے سے ان کو معلوم ہو جائے گا وہاں کتنے شیطان موجود ہیں۔ انہوں نے ایسا ہی کیا۔ اندھیرا ہونے کے بعد بہت سے لوگ اس قبرستان کے باہر چپکے سے کھڑے ہو گئے، اور ان میں سے ایک آدمی اندر چلا گیا۔ جیسے ہی وہ اندر گیا، ان کی قبروں سے بے شمار لاشیں نکلنے لگیں، اور اپنے منصوبے کے مطابق جیسے ہی وہ شیطان باہر نکلے، انہوں نے قبرستان کو گھیرنا شروع کر دیا۔ انہوں نے لکڑی کے بڑے بڑے چراغوں کو آگ لگا دی۔ وہ شیطان آگ کے خوف سے اپنی قبروں کے اندر بھاگنے لگے۔ سب نے سوچا کہ اب یہ شیطان ہمیشہ کے لیے فنا ہو جائیں گے، لیکن قسمت کو شاید کچھ اور ہی منظور ہو گیا۔ وہاں موسلا دھار بارش شروع ہو گئی۔ جو آگ انہوں نے جلائی تھی وہ بجھنے لگی۔ جیسے ہی آگ بجھ گئی، ان لوگوں پر شیاطین نے حملہ کر دیا۔ ان میں سے کچھ اپنی جان بچا کر بھاگنے میں کامیاب ہو گئے، لیکن بہت سے لوگ ان شیطانوں کا شکار ہو گئے۔ جب وہ واپس آئے تو دیکھا کہ ان کی تمام لاشیں اسی قبرستان میں پڑی ہوئی تھیں۔ شہر ویمپائر کے خوف سے بدنام ہونے لگے۔ شہر کے لوگ اب شہر چھوڑ کر دوسری جگہوں پر جانے لگے، اور کچھ ہی دیر میں پورا شہر ویران ہو گیا۔ لیکن ان لوگوں کا خطرہ شیطان اب بھی باقی رہا۔ اسی لیے کچھ وقت گزرنے کے بعد وہاں ایک بہت بڑے پادری نے اس پورے علاقے کو چاروں طرف سے باندھ دیا تاکہ اس علاقے سے شیطان نہ نکل سکیں۔ لیکن آج بھی وہ علاقہ بالکل ویران ہے۔ لوگ کہتے ہیں کہ آج اتنے سالوں کے بعد بھی رات کو اس علاقے سے عجیب و غریب آوازیں سنائی دیتی ہیں، لیکن کسی میں اتنی ہمت نہیں وہ دیکھے کہ یہ شور کس کا ہے۔ تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں اور بیل آئیکن کو دبا دیں۔